जी, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल पिंडी टॉकीज। आपका दोस्त उमैद आपके साथ। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को दो इंतहाई अहम और काबिल तरीन इंसानों की ज़रूरत पड़ गई है। जी हाँ, दो अदद जो हैं बंदे चाहिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को। आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने दो जॉब वैकेंसीज की एडवर्टाइजमेंट की है अपनी वेबसाइट के ऊपर भी और न्यूज़पेपर के अंदर भी। जी हाँ, ये एक आप कहें कि कोरम होता है या एक फर्जी कार्रवाई होती है कि आपने जब भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर कोई भी हायरिंग करनी है ना, तो आपको एडवर्टाइजमेंट देना जो है वो ज़रूरी होता है। जी हाँ, आपको बताते चले, एक जो पोस्ट है वो है पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए हेड कोच की। जी हाँ, जो कि अब तक इंटरिम हेड कोच आकिब जावेद साहब थे, लेकिन अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो इस मामले को लेकर काफ़ी सीरियस हो गया कि भाई अब हमें एक परमानेंट हेड कोच चाहिए। दूसरी जो जॉब अपॉर्चुनिटी है वो आपको बताते चले दोस्तों कि वो है हाई परफॉर्मेंस सेंटर के लिए डायरेक्टर की ज़रूरत है, और इसके ऊपर मोस्ट प्रॉबली कहा जा रहा है कि आकिब जावेद साहब खुद इंटरेस्टेड हैं। अब आप कह रहे होंगे कि अगर आकिब जावेद साहब इंटरेस्टेड हैं तो भाई ये इश्तिहार क्यों? भाई ये जो इश्तिहार होता है ना, ये आपने कोरम पूरा करना होता है। एक फर्जी कार्रवाई जो है वो आपने ज़रूर पूरी करनी होती है। फाइनलाइज जो चीज़ें होती हैं ना, वो सारी टेबल पर बैठकर होती हैं। और आपको बताता चलूं कि अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है इन जॉब्स के लिए, तो आपके पास वक्त है 4 मई शाम 5 बजे का। 4 मई शाम 5 बजे से पहले पहले अगर आप लोग सीवी ड्रॉप कर देंगे तो यकीन माने आपको कोई भी इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाएगा। आप भी कह रहे होंगे मैं ये क्यों बात करूं, तो ये जानने के लिए आपको वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद है तो लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिएगा। दोस्तों, आपको बताते चलें कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इससे पहले भी जितने भी कोचेस हायर किए हैं उनके लिए इसी तरह का एक एडवर्टाइजमेंट दिया है, और ये एडवर्टाइजमेंट देने का मकसद सिर्फ ये होता है कि बताना कि भाई हमें एक कोच की ज़रूरत है, या हमें किसी भी किस्म जिस भी जॉब के लिए कोई बंदा चाहिए होता है, हमें उसके लिए जो है वो रिक्वायरमेंट है। तो ये एक फर्जी कार्रवाई होती है, ये एक लॉ है कि आपने एडवर्टाइजमेंट देनी ज़रूर है, बेशक आपकी बिहाइंड द सीन आपकी बात जो है वो हो चुकी हो। तो अब आप खुद अंदाजा लगा लेना जो चीज़ें रिक्वायरमेंट हैं। देखिए, मिनिमम लेवल 3 क्रिकेट कोचिंग की एक्रेडिटेशन होनी चाहिए उस बंदे की, यानी कि उसने मिनिमम जो है वो लेवल 3 की जो है ना क्रिकेट कोचिंग उसने की हो, ठीक है। और सबसे दूसरी नंबर पे जो चीज़ है कि उसके बाद 10 साल का एक्सपीरियंस हो इलाइट नेशनल डोमेस्टिक लेवल क्रिकेट टीम के साथ। जी हाँ, और उसने कोई ना कोई आपको इवेंट जितवाया हो, कोई ना कोई आपको इवेंट जितवाया। मुझे आप हिसाब लगाए ना कि अगर गैरी क्रिस्टन जैसा बंदा है या जैसन ग्लेस्पी जैसा बंदा है, उसने सीवी तो ड्रॉप नहीं किया होगा, ठीक है। इसी तरह जब पिछला पीएसएल था तो शेन वॉटसन के हवाले से बातें चल रही थी। तो अब आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जब ये इश्तिहार दिया होगा तो शेन वॉटसन ने फटाफट लेकर अपना सीवी ड्रॉप किया होगा? बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। तो ये जो चीज़ें होती हैं ना, यहाँ से इसीलिए मैंने आपको ये बात की थी कि जो बंदा भी सीवी ड्रॉप करेगा ना, उसका तो इंटरव्यू बिल्कुल भी नहीं होगा। और इस मामले के लिए सबसे अहम चीज़ ये देखनी है कि क्या आप कोई फॉरेन कोचेस पाकिस्तान आएंगे, क्योंकि जिस तरह हाल हमने मिकी ऑथर का किया, जिस तरह का हाल हमने गैरी क्रिस्टन का किया, जिस तरह का हाल हमने जैसन ग्लेस्पी का किया, और वो जो जैसन ग्लेस्पी के जूनियर थे हम शॉन टाइट हो गए, उसके अलावा और डिफरेंट जो कोचेस पाकिस्तान आए हैं और हमने उनको, यानी कि आज तक कोई भी कोच अपना 2 साल का टर्न आउट जो है पूरा नहीं कर सका, बल्कि गैरी क्रिस्टन और जैसन ग्लेस्पी ने तो एक तरह से समझ लें कि जब कोई बंदा किसी जगह पर भर्ती होता है ना, तो 6 महीने की या 3 महीने की वो जो इंटर्नशिप होती है या जिसको हम हनीमून पीरियड कहते हैं, उन्होंने तो वो भी पूरा नहीं किया। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उनको कहा ठीक है भाई, अस्सलाम वालेकुम। तो जब ये सारे मैटर सामने आ रहे हों तो आपको क्या लगता है कि इस वक्त कौन सा ऐसा कोच होगा, फॉरेन कोच होगा, जो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड या पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जिम्मेदारी अपने सर लेगा, और उस वक्त कि जिस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट अपनी तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रही होगी? आप हैरान हो रहे होंगे कि पाकिस्तान टीम अपनी तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रही होगी, और कोई भी क्रिकेटर या कोई भी साबिक कोच जो है, यानी कि साबिक क्रिकेटर जो कि कोच इस वक्त बना हुआ है, वो आकर कहेगा ठीक है जी मैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम को ऊपर लेके जाता हूँ, या वो अपनी सीवी के अंदर ये लिखना चाहेगा कि भाई मैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ जो है वो काम करो। और सबसे अहम चीज़ दोस्तों, लीग्स की वजह से कोई भी कोच इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेते हुए घबराता है कि यार मुझे परमानेंट एक टीम के साथ रहना पड़ेगा, जबकि
اگر آپ کسی لیگ کے اندر کسی فرینچائز کی کوچنگ کر رہے ہیں تو آپ کو 1-1.5 مہینہ ہے، ٹھیک ہے، سب سے بڑا ایونٹ تو IPL ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، آپ 1-1.5 مہینہ اپنے آپ کو باؤنڈ رکھتے ہیں اور آپ نے ایک ٹیم کی کوچنگ کر کر آپ نے پورے سال میں جتنے پیسے کمانے ہوتے ہیں نا، آپ ایک لیگ کے اندر ایک فرینچائز کی نا آپ کوچنگ کر کے آپ اتنے پیسے کما لیتے ہیں. تو اس لیے اب بہت سے جو کوچز ہیں نا وہ گھبراتے ہیں پرماننٹ. اب جیسن گلیسپی یا گیری کرسٹن کا بھی تو یہی تھا نا کہ بھائی وہ کہتے تھے ٹھیک ہے ہمیں جب ضرورت ہوگی ہم آ جائیں گے، لیکن اگر آپ یہ بات کریں کہ ہم پرماننٹ پاکستان ٹیم کے ساتھ ہیں اور ہم یہی رہیں گے، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا. تو یہ ایک بڑا فیکٹر ہے. دوسری چیز کہ پاکستان کے جو یعنی کہ ہماری جو نیشنل ہیروز ہیں یا لیجنڈز کہہ لیں، ان میں سے کون کون اویلیبل ہے. دیکھیں اس وقت سب سے اہم ترین نام آپ کو سب کو پتا ہے، جو کہ بعض دفعہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے اندر آ چکے ہیں ایز اے کوچنگ، وقار یونس، سکی بھائی کا نام، سکلین مشتاق کا نام تو آپ کو بتاتا چلوں کہ PSL سے پہلے لیا جا رہا. جب پاکستان T20 دورے پہ گئی تھی نیوزی لینڈ، اس وقت بھی سکلین مشتاق کا نام لیا جا رہا تھا. نمبر 3 پہ مسمہ ہے، چوتھے نمبر پہ یونس خان ہے. یہ 4 ہیں. اچھا اب اس میں سے وقار یونس صاحب آپ کو پتا ہے وہ پہلے بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کے اندر جب ایز اے کسی عہدے کے اوپر آئے تھے تو ان کے اوپر اتنا زیادہ کرٹیسزم ہوا تھا، بلکہ کوچنگ کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنا CV لاسٹ ٹائم دیا تھا جب گیری کرسٹن اور جیسن گلیسپی والا معاملہ تھا. اتنا کرٹیسزم ہوا تھا کہ انہوں نے اپنا CV واپس لے لیا تھا، ٹھیک ہے نا. تو وقار یونس صاحب تو سائڈ لائن ہو گئے. ہاں سکلین مشتاق کے اوپر بات ہو سکتی ہے، مصباح کے اوپر بات ہو سکتی ہے، یا یونس خان کے اوپر بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ یونس خان کو آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی قریب میں ہی افغانستان نے بھی ان کو جو تھا وہ ہائر کیا تھا پاکستان کے ہونے کی وجہ سے. اور دوسرا یہ کہ پاکستان آئیں گے تو ہمیں سچویشنز اور یہ تمام معاملات جو ہیں وہ بھی سمجھ آئیں گے. لیکن ابھی تک آپ کو بتاتے چلیں کہ ابھی تو ایڈورٹائزمنٹ آیا ہے اور ابھی تک کوئی نام جو ہے وہ خاطر خواہ سامنے نہیں آیا. لیکن اگر آپ پاکستان کے فارمیٹ کے اندر بات کریں تو یہ 4 نام ہیں. اس کے علاوہ راشد لطیف صاحب ہیں اور ڈیفرنٹ پلیئرز ہیں، لیکن ابھی تک کسی نے بھی حامی نہیں بھری. اب لازمی بات ہے، یہ تو پہلے آپ کو پتا ہے کہ بات چیت ہوگی، وہ کہے گا ٹھیک ہے پائن، یا پھر پاکستان کرکٹ بورڈ خود اپروچ کرے گا ڈیفرنٹ پلیئرز کو کہ بھائی آپ کیا کوچنگ کے لیے اویلیبل ہیں. اب اس طرح تو شعیب اختر صاحب بھی کہتے ہیں. میرے خیال سے بالنگ کے حوالے سے شعیب اختر صاحب کو اپروچ کرنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا یہ نسیم، شاہین اور حارث مجھے دے دو، میں آپ کو بتاؤں گا دنیا کو. میرے خیال سے پاکستان کرکٹ بورڈ کو چاہیے شعیب اختر صاحب سے رابطہ کرے، وسیم اکرم صاحب سے رابطہ کرے. اور سب سے اہم چیز آپ کو دوستوں بتاتا چلوں کہ اظہر محمود صاحب کے بارے میں بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کو سوچنا چاہیے کہ اظہر محمود صاحب اتنے ٹائم سے پاکستان کرکٹ ٹیم کے ساتھ ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستان کی بالنگ جو ہے وہ ڈے بائی ڈے ڈاؤن ورڈ کی طرف جا رہی ہے. ان کے بارے میں سوچنا چاہیے. باقی جو ہائی پرفارمنس سینٹر والی جو پوسٹ ہے اس کے لیے تو میرے خیال سے عاقب جاوید صاحب سے زیادہ سوٹیبل پرسنالٹی کوئی نہیں، کیونکہ وہ خود بھی کہتے ہیں کہ میرا کام ایز اے کوچنگ ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، میرا کام جو ہے وہ ہائی پرفارمنس سینٹر کے اندر ہے. تو اب دیکھنا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے پاس کون کون سی CVs آتی ہیں. جیسے جیسے آئیں گی ویسے آپ کو اپڈیٹ دیں گے. ویڈیو پسند ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.